अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो बदलते रिश्तों के बारे में है। ये वीडियो स्टार्ट होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आप मेरी तमाम अपडेट से आगाह रहें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। उन दिनों मेरे शोहर जनूबी पंजाब के एक शहर में आला पोस्ट पर लगे हुए थे। मेरे बच्चे उन दिनों इस कदर छोटे थे कि मुझे हमा वक्त एक मददगार औरत की ज़रूरत थी। मैं छोटे छोटे 3 बच्चों को संभालने न पाती थी। मैं लेडीज़ क्लब की चेयरपर्सन थी क्योंकि डिप्टी कमिश्नर की बेगम थी। गर्ल्स स्कूल और कॉलेज की तकरीबात में भी बतौर मेहमान खसूसी बुलाई जाती थी। मुझे बच्चों के साथ ये सब काम करने में सख्त परेशानी का सामना था। मर्द मुलाजमीन पर बच्चे नहीं छोड़े जा सकते थे। कोई ढंग की मेड ना मिल पा रही थी कि जो बाशऊर और कुछ पढ़ी लिखी हो और दिन रात मेरे साथ रहे। एक बार मुझे ईद के मौके पर महकमा सोशल वेलफेयर की जानिब से दारुल अमान में बतौर मेहमान खसूसी बुलाया गया क्योंकि वहाँ पनाह लेने वाली खवातीन और बच्चों में ईद के तोहफे तकसीम कराने थे। जब मैं वहाँ गई तो दारुल अमान में मौजूद एक नौजवान लड़की ने मुझे बेहद मुतासिर किया जिसका नाम आयशा था। वो बहुत सुलझी हुई और कुछ तालीम याफ्ता लग रही थी। बहुत संजीदा लड़की थी, इसीलिए मुझे बहुत अच्छी लगी। मैंने सोशल वेलफेयर ऑफिसर से इस बारे में सवाल किया तो उसने बताया कि ये 2 साल से यहाँ पर है। वाकई बहुत अच्छी लड़की है। उसके वारिस तो हैं मगर वारिस होते हुए भी बेचारी लावारिस है। माँ थी जो उसके साथ यहाँ आई थी। पिछले साल उसका इंतकाल हो गया, तब से ये और भी उदास रहती है। मुझे उसकी दास्तान सुनकर अफसोस हुआ। सोचने लगी वारिसों के होते हुए भी ये बेचारी लावारिस है। इसका क्या बनेगा और ये कब तक ऐसे यहाँ पड़ी रहेगी। घर आकर अपने शोहर से आयशा का तस्करा किया तो उन्होंने कहा, तुमको एक मेड की ज़रूरत है। अगर कहो तो उसे यहाँ रख लेते हैं, घर जैसा माहौल मिलेगा। यकीनन ये जगह दारुल अमान से ज़्यादा अच्छी है। वो खुशी खुशी तुम्हारे सब काम कर दिया करेगी। मैंने भी हाँ भर ली। मियाँ साहब ने मजिस्ट्रेट से बात की। फिर कुछ कानूनी कार्रवाई पूरी करने के बाद हम आयशा को उसकी रजा से घर ले आए। वो भी दारुल अमान के माहौल से बोर हो चुकी थी। मेरे साथ आते ही घुल मिल गई। ताहम उदासी उसके चेहरे पर हर वक्त पड़ाव डाले रखती थी। वो कम गो थी, ज्यादातर खुद में ही गुम रहती थी। उसे मेरे घर आए 6 माह बीत गए। एक दिन भी शिकायत का मौका न दिया। मेरे बच्चों को संभालती, हर वक्त ताबेदारी और हर काम सलीके से अंजाम देती, लेकिन बहुत ज्यादा अपने में गुमसुम रहती। उसकी यही आदत मुझे पसंद ना थी। वो सख्त मोहतात थी, किसी सूरत खुलने में ना आती और मैं चाहती थी वो मुझ पर एतमाद करे, मुझ पर खुल जाए, हाले दिल कहे और मैं उसके दुख सुख में शरीक हो जाऊं। एक दिन आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे। मैं अपने लॉन में बैठी थी कि वो चाय की ट्रे लेकर वहां आ गई। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। मौसम बहुत हसीन था। खनक झोंके गालों को छूकर अजीब ताजगी और फरहत का एहसास जगा रहे थे। मैंने आयशा की जानिब देखा। उसके चेहरे पर ताजगी के एहसास की जगह आंसू थे जिनको वो दुपट्टे के पल्लू से जल्दी जल्दी साफ कर रही थी। आज मौका मिल गया कि उसके दिल का चोर पकड़ लूं। क्या अपना दुख मुझे ना बताओगी? मैंने बड़े प्यार से कहा और सामने पड़ी कुर्सी की तरफ इशारा किया। चाय की प्याली उसके हाथ में थमाकर दिलासा दिया। देखो आयशा, किसी को अपना गम बताने से जी हल्का हो जाता है। मुझे अपनी बड़ी बहन समझकर बता दो। वो जरा सा हिचकिचाई, फिर उसने मुझे बताया, हम किसान लोग हैं, जमीनों पर मेहनत हमारा विरसा है। हमारा खानदान मुख्तलिफ इलाकों में बटा हुआ था। मामू कहीं रहते थे तो खाला कहीं और अब्बा जनूबी पंजाब के गांव में आबाद थे। मेरी पैदाइश के कुछ अरसा बाद वालिद ने खेती बाड़ी के पेशे को तर्क कर दिया और नज़दीकी शहर में रिहाइश पजीर हुए ताकि शहर में रहकर मेहनत मजदूरी की जा सके। दरअसल वो बच्चों को पढ़ाना चाहते थे। मेरी माँ को तमाम खानदान में एक ख़ास मुकाम हासिल था क्योंकि वो सबके दुख सुख में काम आया करती थीं। मेरी माँ बहुत हमदर्द और नेक दिल थीं। हमारे ख़ानदान में रवाज था कि लड़कियों की शादी रिश्तेदारों में हो। जब मैं चौथी में पढ़ती थी, मेरे मामू की बेटी फाखरा नई नवेली भाभी बनकर हमारे आंगन में आ गई। मैं छोटी सी थी, भाभी बहुत प्यारी लगती थी और मैं उसके गिर्द परवाने की तरह घूमती रहती। हमारा घर सुकून का गहवारा था। फिर जैसे उस सुकून को किसी की नज़र लग गई हो। स्कूल में थी, आया ने बताया जल्दी घर जाओ, तुम्हारे घर से रोने की आवाज़ें आ रही हैं।
मैं दौड़ी हुई घर की तरफ लपकी। पता चला चचा जान को बैल ने टक्कर मार दी है और वो शदीद जख्मी हैं, क्योंकि टक्कर से जब चचा ज़मीन पर गिरे तो बैल ने उनको अपने पैरों से रौंद दिया था। उन्हें जल्दी से शहर के अस्पताल ले जाया गया। सब चचा को देखने गए। उनका बुरा हाल था, सारा जिस्म कुचल गया था। बड़ा कठिन वक्त था। चची और उनके दोनों बच्चे रोते रहे। हम सब चचा की ज़िंदगी की दुआएं मांग रहे थे। ज़रा देर को चचा होश में आए। सामने मेरी अम्मी खड़ी थी। बेतिकत इस कदर ही कह पाए, भाभी सलीमा, खुदारा मेरे बच्चों का ख्याल रखना। ये मेरे बच्चे नहीं, तुम्हारे बच्चे हैं। मैं उनको अल्लाह के बाद तुम्हारे सुपुर्द कर रहा हूँ। इतना कहा कि मेरे चचा की रूह परवास कर गई। चचा हमसे हमेशा के लिए जुदा हो चुके थे। शुरू कुछ दिन रिश्तेदार उनके बीवी बच्चों के हमरा रहे। एक एक करके वो सब भी अपने घरों को चले गए। चची और उनके बच्चे अकेले रह गए कि जिनकी कफालत करने वाला अब कोई ना था। अम्मी को देवर के आखिरी अल्फाज याद थे, बल्कि उनके दिल पर लिख गए थे। वो अपनी बेवा देवरानी और उनके दोनों बच्चों को घर ले आईं और ये लोग हमारे घर में रहने लगे। अम्मी तो पहले ही दूसरों पर मेहरबान होती थीं, ये तो फिर अपने थे। वालिद भी मेरी माँ के इस रवैये से बहुत खुश थे। यूं ही दिन गुजरते गए और हम बाशऊर हो गए। एक रोज़ अम्मी और चची साथ बैठी साग बना रही थीं। बच्चों की शादी ब्याह का जिक्र निकल चला। चची ने कहा, देखो आपा, अगर तुम मेरे बेटे नासिर के लिए अपनी बेटी का रिश्ता ले लो तो घर की लड़की घर में रहेगी और मैं भी इधर उधर डोलती ना फिरूंगी। इससे अच्छी और क्या बात होगी, मेरी माँ ने जवाब दिया। तो चची के चेहरे पर खुशी के फूल से खिल गए। फिर हल्की सी रस्म भी कर लेते हैं। मंगनी की चुनरी आयशा पर डाल देते हैं। दोनों बीबियों ने सुलह से दिन तय किया और 2-4 रिश्ते की औरतों को बुलवाकर मिठाई के एक डब्बे से रस्में मंगनी कर ली। छोटी सी उम्र में मेरे सर पर सुर्ख दुपट्टा डालने वाली मेरी अपनी चची थी, जो हमारे ही घर में रहती थी। उन दिनों पता भी न था कि इस तरह चुनरी ओढ़ाने से सुर्ख दुपट्टे की क्या अहमियत होती है। दिन गुजरते गए, शऊर बढ़ता गया। अब सभी मुझे नासिर की मंग कहते। मैंने सिर्फ 5वीं तक पढ़ा, क्योंकि हमारे गांव में 5वीं तक स्कूल था। शहर का स्कूल काफ़ी दूर था, फिर मुझे भी पढ़ने से कुछ ऐसा खास लगाव ना था। चचा की बेटी सायरा से मेरा दिल लग गया था। सारा दिन हम दोनों साथ होती, सारा दिन ऊट पटांग बातें करती, सहन में भागती, दौड़ती और खुश होती। बड़ा सुनहरा ज़माना था। बचपन तो मासूम होता है। जब ज़रा अकल आई तो माशरती पाबंदियों का एहसास जागा। मैं बहुत सादा सी लड़की थी। अपने मंगेतर नासिर से हंस हंस कर बातें करती थी। मालूम न था कि ये मेरा मंगेतर है तो इसके साथ यूं फ्री होकर ना बोलना चाहिए। लेकिन मेरे मामू की बेटी, मेरी भाभी, बहुत गलत जहन की थी। टो में रहने लगी। हमारी तो मासूम बातें थीं, लेकिन वो हमारे खिलाफ मवाद जमा कर रही थी। दरअसल उनको मेरी बेवा चच्ची का बच्चों समेत हमारे साथ रहना नागवार था। चाहती थीं कि किसी तौर उन लोगों से निजात मिले। आखिर वो मेरे भाई की तवज्जो इस जानिब मबजूल कराने में कामयाब हो गईं। भाई को हर वक्त बताती, देखो इस लड़की को इतनी बड़ी हो गई है, दुपट्टा ठीक से नहीं लेती, नासिर से बातें करने का अंदाज गलत किस्म का है, घर में ये क्या ड्रामा चल रहा है, ये सब कुछ बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आज नागवार है तो कल नाकाबिले बर्दाश्त होगा। तब क्या करोगे जब पानी सर से गुजर जाएगा। भला कौन सा भाई बहन के बारे में ऐसे अंदेशे बर्दाश्त कर सकता है। भाई ने अम्मी पर दबाव डालना शुरू कर डाला। चच्ची को कहें वो अपने घर जाकर रहें, अब तो उनके बच्चे बड़े हो गए हैं, अलग रह सकती हैं। चच्ची का कोई ना था। अब्बू भी उनको बेआसरा न करना चाहते थे, मगर अब्बू की कौन सुनता। भाभी ने चच्ची को बहाने बहाने इतना परेशान किया कि वो एक रोज़ खुद ही अपना सामान उठाकर बच्चों को साथ लेकर अपने घर चली गईं। उनके एक पड़ोसी ने, जो हालात से वाकिफ़ थे, नासिर को वीज़ा करा दिया और वो सऊदी अरेबिया भिजवा दिया गया, जहाँ एक मशहूर कंपनी में उसको मुलाजमत मिल गई। नासिर ने वहाँ मेहनत की और कमाई अपनी वालिदा को भिजवाने लगी। चच्ची अम्मी से मिलने आती और कहती थी कि तुम्हारी बेटी मेरी बहू बनेगी, वादा किया था तुमने तो इस वादे को याद रखना। अम्मी कहती, परेशान ना हो, मैं वादा करके मुकरने वालों में से नहीं हूँ। नासिर मेरे लिए बहुत मेहनत कर रहा था कि जल्दी से इस काबिल हो कि मुझे इज्जत से ब्याह कर ले जाए। वो चाहता था कि अपना पुराना घर नया बना ले और उसमें नया फर्नीचर हो, ज़िंदगी की सब सहूलतें हों, ताकि जब मैं उसकी दुल्हन बनकर उसके घर जाऊं तो सब तरह का आराम मिले। ये बातें मुझे मेरी कज़न सायरा यानी नासिर की बहन बताया करती थी कि भाई अम्मी को ख़तों में ऐसी बातें लिख के भेजता है, तो मैं ये बातें सुनकर बहुत खुश हो जाती। नासिर 5 साल के बाद लौटा। आते ही सबसे पहले मकान को नया किया, फिर हर सहूलत से घर को भर दिया। भाभी का एक निखट्टू भाई था,
وہ جب آتا تو کنکھیوں سے مجھے دیکھتا، مجھے اس کا یوں دیکھنا بہت برا لگتا۔ اس سے میں پردہ کرنے لگی۔ بھابھی کو میری یہ بات بھی پسند نہ آئی، جبکہ بھابھی کا بھائی یعنی میرے ماموں کا بیٹا مجھے بہانے سے میرے سامنے آنے کی کوشش کرتا، مجھ سے از خود مخاطب ہونے لگتا۔ میں اس کو سخت ناپسند کرتی تھی۔ ایک دن یہ معاملہ رنگ لے آیا۔ بھائی نے امی سے کہا میں چاہتا ہوں کہ عائشہ کی شادی ماموں کے بیٹے سے ہو جائے۔ امی تو بھائی کا منہ دیکھنے لگیں اور میں سکتے میں رہ گئی۔ اب بھابھی کی مخالفت کا مطلب سمجھ میں آ گیا۔ بھابھی کا بھائی یعنی میرے ماموں کا بیٹا مجھے ایک آنکھ نہ بھاتا تھا۔ میں نے رونا شروع کر دیا۔ پہلے تو امی نے سمجھایا کہ یہ مناسب نہیں ہے، میں بیوہ دیورانی کو زبان دے چکی ہوں۔ جب بھائی اور بھابھی نے زیادہ زور ڈالا اور ممانی بھی آ کر رشتہ لے کر بیٹھ گئیں، تب امی ڈٹ گئیں۔ امی کی جرأت پر میں بہت خوش تھی، کیونکہ میں نے تو دن رات ناصر کے سپنے دیکھے تھے۔ 5 سال اس کا انتظار کیا تھا۔ اب تو ان کے حالات بھی سدھر چکے تھے۔ جب بھابھی نے دیکھا کہ گھی سیدھی انگلی سے نہیں نکل رہا تو بھائی کے ہمراہ چچی کے گھر چلی گئیں اور ان کو بتایا کہ عائشہ کا رشتہ میں اپنے بھائی کے لیے کر رہی ہوں اور یہ رشتہ لڑکی کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ ناصر نے یہ بات سنی تو وہ گھر سے نکل گیا۔ یوں بھائی اور بھابھی میرے دل کا نگر اجاڑ کر آ گئے، مگر امی اور مجھے علم نہ ہو سکا کہ وہ چچی کے گھر کیا کرنے گئے تھے اور کیا کہہ کر آئے ہیں۔ ہم تو انتظار کر رہے تھے کہ ناصر ہمارے گھر آئے گا، مگر ہفتہ گزر گیا اور وہ نہ آیا۔ اللہ کی کرنی انہی دنوں والد صاحب بیمار پڑ گئے اور 2-3 دنوں کے بخاروں میں ہی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اب امی کا زور ٹوٹ گیا اور گھر کے فیصلوں پر بھائی کا راج چلنے لگا۔ انہوں نے ابو کے چہلم کے بعد امی کو کہا کہ یا تو عائشہ کی شادی میرے سالے سے کر دو، نہیں تو اپنی بیٹی کو لے کر چچی کے گھر چلی جاؤ۔ جب تم نے برے دنوں میں چچی کو رکھ لیا تھا تو وہ بھی تم کو رکھ لیں گی۔ امی بیٹے کے منہ سے ایسے نازیبا کلمات سن کر بس دنگ ہی رہ گئیں۔ امی نے ماموں سے شکایت کی، وہ بیوی کے ڈر سے کچھ نہ بولے۔ ممانی تو خود اپنی بیٹی یعنی ہماری بھابھی سے ملی ہوئی تھیں۔ اب امی کے لیے مشکل ہو گیا کہ میرا نکاح ناصر سے کیسے کریں، جبکہ چچی چاہتی تھیں کہ میرا بھائی بھی نکاح میں شامل ہو اور میرا ولی بنے۔ اسی کشمکش میں ناصر دوبارہ سعودیہ چلا گیا تو امی پر بھائی اور بھابھی کا دباؤ اور زیادہ بڑھ گیا کہ عائشہ کی شادی میرے سالے سے کر دو۔ جب امی اور میں نے بھائی کی نہ سنی تو انہوں نے ہمارا جینا دھوبر کیا اور بھابھی نے تو ہمارا کھانا پانی ہی بند کر دیا۔ محلے میں ہر ایک سے بھابھی کہتی تھیں کہ عائشہ کی منگنی میرے بھائی سے ہے اور غلط تعلقات چچا کے بیٹے ناصر سے ہیں، جس کا یہ انتظار کر رہی ہے۔ خدا ایسی بھابھی کسی کو نہ دے۔ سارے خاندان، سارے محلے میں یہ بات پھیلا دی کہ عائشہ کی منگنی تو بچپن میں ہی ٹوٹ گئی تھی اور اب ناصر نے بھی اس کو ٹھکرا دیا ہے کیونکہ یہ صحیح لڑکی نہیں ہے۔ چچی کے کانوں تک بھی باتیں پہنچ رہی تھیں۔ چچی کو چاہیے تو یہ تھا کہ وہ آ کر امی کو اپنے گھر لے جاتی، لیکن وہ نہ آئیں، بلکہ شرط رکھ دی کہ جب تک تمہارا بیٹا تمہاری بیٹی کی شادی میں شامل نہ ہوگا ہم شادی نہ کریں گے۔ اس بات سے میری ماں کا دل ٹوٹ گیا کہ یہ وہی دیورانی ہے کہ جب وہ بیوہ ہوئی تو میں نے برے وقت میں اپنے گھر رکھا تھا، ان کے بچوں کو کھلایا پلایا، پروان چڑھایا، اور ان کا یہ حال ہے کہ لوگوں کی باتوں سے ڈر کر ہم کو ٹھکرا رہی ہے۔ بھائی اور بھابھی کی بدسلوکی حد سے بڑھ گئی تو امی مجھے لے کر دارالامان آ گئیں۔ خیال تھا کہ ناصر آ جائے گا تو وہی ہمارا وسیلہ اور سہارا بنے گا، وہ بھی نہ آیا۔ خیر، ان کا دارالامان میں ہی انتقال ہو گیا۔ جب انتقال کی خبر بھائی کو ملی، وہ آئے، مرحومہ امی کو تو دفنانے لے کر گئے، مگر میں بھائی کے ساتھ نہ گئی کیونکہ مجھے اب ان لوگوں سے نفرت ہو چکی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ دارالامان میں رہ کر ناصر کا انتظار کروں گی۔ جب عائشہ نے اپنی کہانی مکمل کر لی تو وہ بہت رو رہی تھی، اس کی ہچکی بن گئی۔ میں نے گلے سے لگایا، تسلی دی اور وعدہ کیا کہ میں خود اس کی چچی کے پاس جاؤں گی، ان کو سمجھاؤں گی، پھر ہم ناصر سے بھی رابطہ کریں گے اور میں تم کو اپنے گھر سے دلہن بنا کر تمہارے کزن کے گھر رخصت کر دوں گی۔ کچھ دن بعد میں عائشہ کی چچی کے گھر گئی تاکہ ان کو بتا سکوں کہ عائشہ میرے پاس ہے۔ بھائی کے گھر وہ جانا نہیں چاہتی۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی جب اس کی چچی نے کہا کہ ہم عائشہ سے بیٹے کا رشتہ اب نہ کریں گے کیونکہ اس کے بارے میں اس کی بھائی اور بھابھی نے طرح طرح کی باتیں پھیلائی ہوئی ہیں۔ میرا بیٹا بھی اسی وجہ سے بددل ہو کر واپس چلا گیا ہے اور اب ہمارا ارادہ عائشہ کو بہو بنانے کا نہیں ہے۔ عائشہ کی چچی کے منہ سے ایسی بات سن کر میں تو حیران رہ گئی کہ جس لڑکے کے لیے اس کی ماں نے گھر چھوڑ کر دارالعمار رہنا قبول کیا، جس دیورانی سے وعدہ نبھانے کو اس کی جٹھانی نے گھر کو خیر آباد کہہ دیا، وہی آج رشتے سے انکار کر رہی تھی۔
مجھ میں حوصلہ نہ تھا کہ میں عائشہ کو یہ بات بتاتی، پھر بھی بتانا تو تھا ہی۔ جب اسے حقیقت سے آگاہ کیا، اسے اتنا صدمہ ہوا کہ وہ بیچاری بیمار پڑ گئی اور پھر مرتے مرتے بچی۔ بہرحال غم کتنا بھی ہو آخر انسان جھیل لیتا ہے۔ عائشہ نے بھی جھیل لیا۔ میرے دن رات کے سمجھانے سے بالآخر وہ شادی پر راضی ہو گئی اور میں نے اس کی شادی اپنے ایک کزن سے کرا دی جو کہ خوشحال کھاتے پیتے لوگ تھے۔ میں نے اپنے کزن منان کو عائشہ کے بارے میں جب بتایا تو اس نے کہا تم اس لڑکی کو مجھ سے شادی پر آمادہ کر لو تو میں اسے زندگی کی تمام خوشیاں دوں گا اور وہ اپنے پچھلے سارے دکھ غم بھول جائے گی، اور ایسا ہی ہوا۔ عائشہ کی شادی میرے کزن منان سے ہو گئی۔ اس نے اس لڑکی کو اتنا پیار دیا کہ وہ ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر حال کی خوشیوں میں کھو گئی۔ 2 بیٹے ہو گئے اور پھر بیٹی ہو گئی تو وہ اپنی دنیا میں جینے لگی۔ اب تو بھول کر بھی وہ ناصر کو یاد نہیں کرتی۔ کئی بار منان نے کہا کہ چلو اب بھائی اور بھابھی سے صلح کر لو، ان کو معاف کر دو۔ خونی رشتے جو اتنے قریبی ہوں کم از کم وہ نہیں ٹوٹنے چاہیے، لیکن وہ نہیں مانی۔ اس نے کہا کہ وہ مرتے دم تک ان سے نہیں ملے گی اور نہ ان کی شکل دیکھے گی، کہ بھائی نے بھابھی کی باتوں میں آ کر، اپنی بیوی کے پیار اور محبت میں گم ہو کر، بڑھاپے میں اپنی ماں کو گھر سے نکالا اور دارالامان پہنچا دیا۔ میرے لیے وہ مر گئے ہیں۔ اپنی بیوی کے پیار میں، اس کی چال بازی میں اتنا میرا بھائی کھو گیا کہ اپنی سگی بہن کو اس حال تک پہنچایا۔ محلے والوں میں بھی بہن کو بدچلن قرار دیا۔ تو آج میں ان کے لیے مر گئی ہوں اور وہ میرے لیے مر گئے ہیں، اور آج بھی وہ ان کا نام تک سننا گوارا نہیں کرتی۔ اللہ ہی ہدایت دے ایسے بیٹوں کو جو شادی کے بعد اپنی بیوی کی باتوں میں آ کر اپنی ہی ماں بہنوں کا جینا دھوبر کر دیتے ہیں اور اپنے گھر ہوتے ہوئے بھی ان کو در بدر ہونے پر مجبور کر دیتے ہیں۔